हम बैक ब्रेक से वापस आ गए हैं तो और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम समरा इरशाद। ओके, क्या करती? मैंने अभी रिसेंटली बी एस ऑनर्स किया और आज डिग्री रिसीव की है यहीं से। अरे वाह, मुबारक। खैर मुबारक। चले जी, सी जी पी ए एंड जी पी ए क्या आया? जी पी ए मेरा 3.5 प्लस था, लेकिन मेरे कुछ सेमेस्टर्स में कम होने की वजह से मेरा सी जी पी ए 3 बना। इसीलिए मैंने बच्चों से बोला सी जी पी ए बताओ, कोई एक जो टॉप का होता है ना वो बता दिया करो, अक्सर जो जी पी ए मिला के एंड में कम हो जाता है। जी चलो जी, सवाल करूँ। मुझे बताओ कि वो कौन सा मुल्क है जहाँ के बच्चे सबसे ज़्यादा रोते हैं? बच्चे चाइना। पाकिस्तान। नहीं, गलत जवाब। अच्छा मुझे बताओ, मैंने तो तुम्हारे लिए दो गिफ्ट निकाले थे, अब तुमने जवाब नहीं दिया। कितनी ऊंची चीख मार सकती हो? ट्राई कर सकती हूँ। मुझे पहले मेरे कान ना पक लेना ये। ओए यार, क्लैपिंग, वेरी नाइस वेरी नाइस। घर में हो, चीखे मारती हो कॉकरोच को देख के या कुछ? नहीं, कॉकरोच को देख के नहीं, लेकिन वैसे हाँ बहन भाइयों पे काफी चीखती हूँ, बड़ी हूँ सबसे तो चीखती हूँ। डर लगता है किसी चीज से? मुझे कीड़े मकोड़ों से लगता ही है, लेकिन मैं चीख नहीं मारती हूँ, मैं बस उन्हें देख के पीछे हो जाती हूँ। अच्छा, बड़ी अच्छी चीख मारी है। लो जी, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू। डे फ्रेश की तरफ से भी आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू, वेलकम जी। सवाल का जवाब नहीं आया मगर चीख, मेरे कान बंद हो गए। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जुनैरा। जुनैरा क्या करती? मैं स्टडी कर रही थी यहाँ से, अभी कन्वोकेशन नहीं है। आज आपको भी डिग्री मिली? जी। क्या जी पी ए? 3.27। गुड। और सी जी पी ए कोई टॉप का बताओ? टॉप 3.93। वाओ। चले जी, सवाल करें जी। मुझे बताएं कि जो लड़कियां खवातीन ज्वेलरी पहनती हैं उसमें से एक चीज़ है जो वो खा भी सकती हैं, वो कौन सी है? जो हम खा भी सकते हैं ऐसा तो मेरे ख्याल से नहीं, सॉरी। चलो कोई बात नहीं, क्या शेयर करोगे? शेर सुनाना चाहूँगी। मेरी रात दिन में छुपी, मेरा दिन छुपा किसी रात में, मेरी जिंदगी कोई राज है मेरी बात में, मैं जहाँ कहीं भी भटक गई वहीं गिरते गिरते संभल गई, मुझे ठोकरों से पता चला मेरा हाथ है किसी हाथ में। वेरी नाइस। और फनी क्या था? फनी ये था कि हम लोग की क्लास में हाइटी थी और ऐसा हुआ कि क्लास की लड़कियाँ, हम लोग ग्रुप था पूरा, तो क्लास हम लोग की पहुँच गई थी ऑलमोस्ट, और हाइटी का टाइम था, एक लिमिटेड टाइम था, और जब हम पहुँचे उस टाइम बिल्कुल एंड हो चुका था सब, तो मुझे अच्छी तरह याद है कि टी पैक्स वहाँ पे साइड पे टी पैक्स पड़े होते हैं ना, तो हमें कुछ नहीं समझ आया कि हम लोग अपना जो बजट है वो किस तरह, मतलब हमने इतने पैसे दिए हुए हैं किस तरह, हमने उसके जो टी पैक्स है ना वो सारे निकाल के अपने पॉकेट्स में बैग्स में डाल लिए। और मतलब हमने ये किया कि कुछ ना कुछ ऐसा हो कि हम लोग अपने मेमोरी किया खाने के लिए, मतलब टाइम लिमिट होता है वहाँ पे हाइटी का, वो खत्म हो गया था, सब कुछ खत्म हो गया था। लेट क्यों गए? हम लोग के घर में जो थी गाड़ी थी जिसमें हमारे थे वो खराब हो गई थी रस्ते में, और वहाँ से फोन आई थे, अब जब हम वहाँ पहुँचे तो कुछ भी नहीं था, और वो टी बैग जो थे वो ही नजर आ रहे थे हम लोगों ने। कितनी देर वो चले टी बैग? यूज उससे नेक्स्ट डे ना हम लोग ने मरी जाना था, मैंने तो हम लोग उसको बैग में ले गए और वहाँ पे जाके वो बहुत काम आए, और जरा सा क्या अच्छा चलो पैसे बच गए। वैसे अच्छा ही किया। ये लो लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट और डे फ्रेश की तरफ से भी आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू, वेलकम जी। बहुत अच्छी इन्होंने अपनी फनी जो एक मेमोरी है वो हमारे साथ शेयर की, मजा आया और अच्छा किया। जब कुछ नहीं मिला तो कुछ तो हो, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाम? आमने बाजवा। वालेकुम सलाम। मैंने भी जतियाल फीक। ओके जी, दोनों को डिग्री मिल गई? यस। मुबारक। जी पी ए? 3.54। 3.2। और सबसे अच्छा जो सी जी पी आया वो कब आया? सेकेंड सेमेस्टर। 3.5। 3.7। जबरदस्त। आगे क्या प्लान है? आगे MS इंग्लिश लिटरेचर। वाह। और आपके? MSc अभी टीचिंग कर रही हूँ। क्या स्कूल में पढ़ा रही हूँ? जबरदस्त। दोनों बहने हो? नो।
क्लास फ्रेंड जो जी बिल्कुल चले जी मुझे बताएं आपसे मेरा सवाल है कि जी वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे अगर आपने 50 किलो आलू घर में रख लिए या इवन रेस्टोरेंट में रख लिए तो आपको गिरफ्तार कर लेंगे. चाइना. चाइना नहीं है. ऑस्ट्रेलिया. हाँ कैबिन है उसके लिए. चलो ठीक है माननी है. चलो ये लो पहले एक सेकंड मैं कान बंद करूँ. आगे पहले आ पर दोनों को गिफ्ट मिलेगा. लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. लाहौर न्यूज लाहौरियां दी जाने. डे फ्रेश की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. लाहौर न्यूज लाहौरियां दी जाने. थैंक यू जी. चीखे मारी अच्छा लगा. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. का नाम विशाल. कौन सी क्लास? 9th. 9th स्कूल में हो तो यहाँ कैसे आना हुआ? मामा की यूनिवर्सिटी से इधर आती हूँ. ओके मामा क्या करती हैं यहाँ पे? मामा डायरेक्टर रिसर्च हेड ऑफ डिपार्टमेंट है. जबरदस्त. चलो क्वेश्चन करते ठीक है. इजी सा मुझे बताओ एक जानदार है ठीक है एनिमल है चलो हेल्प कर देती हूँ वो अपने तमाम काम अपने नाक से करता है अपने हाथ से नहीं करता वो कौन सा है? कोई चिड़िया. चिड़िया नहीं. एनिमल है जानवर है. डॉल्फिन. काफी बड़ा होता है. राइट क्लैपिंग करो अपने लिए. क्लैपिंग करो. क्या सुनाओगी? कुछ सुनाने? ये लो लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. लाहौर न्यूज लाहौरियां दी जाने. और डे फ्रेश की तरफ से भी आपके लिए गिफ्ट. लाहौर न्यूज लाहौरियां दी जाने. वेलकम जी. बहुत ही क्यूट सी बच्ची थी. बड़ा मजा आया. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अदन. राहत. क्या कहती हैं आप? सिक्योरिटी में यूनिफॉर्म. स्टडी. ओके क्या रिश्ता आपका? ये मेरी बेटी है. बेटी है. अच्छा मुझे बताओ अम्मा से कब मार पड़ी? जब कोई गलती करती हूँ. किस बात पे मार पड़ती? जब कहना नहीं मानती. अरे खाने में तंग तो नहीं करती? बहुत ज़्यादा. नहीं खाना वो नहीं खाना. हाँ सिर्फ स्लांटी चिप्स बस. अरे इसीलिए ऐसी सेहत. चलो ओके सवाल करते हैं ठीक है. मुझे बताओ हम साल में कितना टाइम सोते हैं? आपने मंथ्स में बताना है. सिक्स मंथ. थोड़ा सा कम करें इसको. फोर मंथ. चलें क्लैपिंग करें अपने लिए. क्या करेंगी आप? सॉन्ग. तुम साथ हो या ना हो क्या फर्क है बेदर्द थी जिंदगी बेदर्द अगर तुम साथ हो. जबरदस्त. और आप? मैं ये रेसिपी बताऊंगी कि अगर कभी सालन में नमक या मिर्च ज़्यादा हो जाता है तो उसके लिए आटा गूंदा हुआ फ्रिज में से निकालना ताज़ा नहीं और उसका पेड़ा भड़ा सा बना के हंडिया के अंदर डाल देना तो वो नमक मिर्च जो भी तेज़ हुआ वो जज्ब हो जाए. कितनी दफ़ा आपने ये इस्तेमाल किया तरीका? मैं तो हमेशा यही करती. आप हमेशा नमक तेज क्यों डालती? नहीं जब भी हो. नहीं आपने कहा मैं हमेशा. जब भी हो. कहाँ ध्यान होता आप आते हुए. लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट और डे फ्रेश की तरफ से भी आपके लिए शुक्रिया जी. बहुत अच्छा इन्होंने आपको तरीका बताया लेकिन अब कोशिश करें कि पहले ही नमक सही डालें. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. नाम? ईमान. क्या करते हो? मेरी बी एस की कॉन्वोकेशन थी. आगे टीचिंग कर रही हूँ. मिल गई डिग्री? जी. जी पी आया 3.49. गुड. ओके क्वेश्चन करते हैं. किस मुल्क के बच्चे सबसे ज़्यादा रोते हैं? इंडिया. सुनाओगे? सॉन्ग. ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे छोड़ेंगे दम अगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे. ये दोस्ती. कौन है बेस्ट फ्रेंड? सम्रा. ये लो जी लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. लाहौर न्यूज लाहौरियां दी जाने. और डे फ्रेश की तरफ से भी आपके लिए. थैंक यू.
جی بہت ہی کیوٹ سی لڑکی تھی, بہت مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ سنیرا مشتاق. شازیہ صدیق. کیا کرتے ہو؟ ایم فل کیا, آج ہمیں ڈگری ملی ہے. ڈگری مبارک. چلے مجھے بتائیں کہ سورج کی روشنی زمین تک پہنچنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ مجھے پتا نہیں. پتا ارے کیا پتا ہے پھر, ہمیں سانگ کا پتا ہے. سانگ سن لیں. کوئی ایکٹیویٹی مجھے بتاؤ نا, سانگ تو سن لوں. بکری کی آواز نکال دیتے ہیں. چلو نکال کے دکھاؤ بکری. چلو. اوئے ہوئے ہوئے, سیریسلی واو. بارا باقی بالکل بکری جیسی ہے نا. اور آپ کس کی نکال سکتے؟ میں چیخ مار سکتی ہوں بہتوں کسی کی بھی آواز. بلی کسی کی بھی. بلی کی. میاؤ. بلی کا گلا خراب تھا کر کر کے نا. اوٹی وہاں پہ تو یہ حال ہو گیا ہمارا. اچھا دونوں بیسٹ فرینڈ تو جی. ان کی بہت اچھی عادت بتاؤ. ان کی بہت فرینڈلی ہے, فرینڈلی نیچر ہے. اور ایک عادت جو آپ کو بہت فرینک ہو جاتی ہے سب کے ساتھ, آپ بتاؤ ان کی ایک اچھی. اور یہ بہت سنسیئر ہے. اور بری عادت؟ بری عادت اس میں نے ابھی تک کوئی نہیں دیکھی. ہوئے ہوئے. کیا سنانا ہے گانا؟ ہاں یہ سنا. پاما گا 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 ما گاری گری نی نی سنی نی سنی سنی. پاما گا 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 ما گاری گری نی نی سنی نی سنی سنی. گپ دانی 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 دپ مس سا سر گپ مگری مگا. گونجی سی ہے ساری فضا جیسے بجتی ہوں شہنائیاں. لہراتی ہے مہکی ہوا گنگناتی ہوں تنہائیاں. سب گاتے ہیں سب ہی مدہوش ہیں, ہم تم کیوں خاموش ہیں. ساز دل چھیڑو نا چپ ہو کیوں, گاؤ نا آؤ نا آؤ نا آؤ نا. تھینک یو. بہت اچھی آواز. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ, اور ڈے فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے. تھینک یو. یو ویلکم. جی انہوں نے جو ہے وہ ایک بڑی اچھی آواز میں گانا سنایا, اور جو بکری کی آواز تھی مجھے تو لگ رہا تھا کہ سچ میں یہاں پہ کوئی پاس کوئی بکری ہے. میں نے بالکل میں بہت ہی اچھی نکالی تھی آواز, کسی اور سے بات کر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انسا. انسا کیا کرتی ہو؟ میں نے ابھی بی ایس کیا میس کمیونیکیشن میں, آج میرا کنوکیشن تھا اور ایم ایس کر رہی ہوں. زبردست. کیا آیا جی پی اے؟ 3.67. اوکے. اور سی جی پی اے جو اچھا سب سے گیا وہ کتنا رہا ہے؟ 3.91. شروع میں تو میں نے بچوں سے صرف سی جی پی اے پوچھا کہ یو نو جی پی اے کم ہو جاتا ہے. اچھا چلو مجھے بتاؤ کہ مرغی انڈا دیتی ہے, گائے دودھ دیتی ہے, وہ کون سا جاندار ہے جو مرغی جو انڈا بھی دیتا ہے دودھ بھی دیتا ہے؟ انڈا بھی دیتا ہے اور دودھ بھی دیتا ہے. نہیں ہے. نہیں مجھے آئیڈیا نہیں ہے. اوکے چلو کیا سناؤ گی؟ شیئر کروں گی ٹپ. بال سلکی کرنے, بال سلکی اور شائنی کرنے کے لیے آپ تھوڑا سا پانی لیں گلاس میں, اس میں لیمن اسکویز کریں اور اس کو شاور کے تھرو اپنے بالوں پہ لگا لیں نہانے سے ایک گھنٹہ پہلے, تو آپ کے بال لمبے اور سلکی ہو جائیں گے. تھینک یو. آپ لگاتے ہو؟ میں یہی لگاتی ہوں. اچھا زبردست. ڈے فریش کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. ویلکم. جی بہت مزہ آیا, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے جیسے ٹپ آپ کو دی نا, یہ لیمن والی یہ اچھی ٹپ ہے, لیکن خدا را میں آپ کو بار بار کہتی ہوں ہر چیز کو اپنے لیے آپ ٹیسٹ کر لیا کریں. لائک اب آپ کے پورے بال ہیں, آپ نے ایک پورشن لینا ہے بالوں کا تھوڑا سا, اس کے اوپر ٹرائی کرنا ہے, اس کو واش کریں, پھر دیکھیں آپ کا کیسا رزلٹ آتا ہے, دین آپ اس کو امپلیمنٹ کریں. ٹھیک ہے نا؟ جی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, لینی پڑے گی آپ سے اجازت. ملاقات تو آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہوگی, پر میں آپ کو جو ہے سوالوں کے جواب بتا دیتی ہوں. وہ کون سا جاندار ہے جو اپنے تمام کام ہاتھوں کی بجائے ناک سے کرتا ہے؟ تو وہ ہے ہاتھی, مینس کے ایلیفینٹ. اوکے. اور دوسرا سوال کہ سورج کی روشنی زمین پر کتنی دیر میں پہنچتی ہے؟ تو 8 منٹ میں, 8 سے 8.5 منٹ میں وہ زمین تک پہنچتی ہے. اور وہ کون ہے جو دودھ بھی دیتا ہے اور انڈے بھی دیتا ہے؟ تو وہ بھائی مرغی نے تو دے دیا انڈا, گائے نے دے دیا دودھ, دونوں دینے والا جاندار جو ہے وہ ہے دکاندار جو آپ کو دونوں چیزیں دیتا ہے. خیر سوال آسانی ہوتے ہیں, بس آپ کا جو دماغ ہے وہ ادھر ادھر ہو جاتا ہے جس سے آپ کو نہیں پتہ چلتا.
آپ نے بھوجو تو جیتو جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار شام کو 7 بجے دیکھنا ہے, جو اگلے صبح 11 بجے رپیٹ ہوگا, 5 بجے رپیٹ ہوگا, دیکھنا نہ بھولیں. اور کسی بھی قسم کی بات کے لیے آپ پروگرام سے ریلیٹڈ کچھ بھی پوچھنا چاہیں, کہنا چاہیں, تو آپ جو ہمارا آفیشیل پیج ہے لاہور نیوز کا بھوجو تو جیتو کا, اس پہ پوچھ سکتے ہیں, یا میرے پرسنل پیج پہ الینا لودھی ہارون, یعنی کہ آئی ایم الینا ہارون, فیس بک, انسٹاگرام, لنکڈ ان, ٹویٹر, اس پہ پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. آج کا ٹیلنٹ آف دا ڈے کون ہے؟ اوہ, ٹیلنٹ بھرا ہوا تھا, اسپیسیفک کرنا مشکل ہے. اگر میں کروں تو شاید وہ بکری, آئی مین بکری کی آواز والی لڑکی جس نے بکری کی آواز نکالی تھی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.